खान साहब ने कहा है जो अमेरिका को अड्डे नहीं देने। देखो, खान साहब के जो भी स्टेटमेंट है हम उनको इतना सीरियसनेस के साथ इसलिए नहीं लेते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी, यूट्यूब पे मेरा व्लॉग देख रहे हैं। आज नाज़रीन कौमी असम्बली में मुझे बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब नज़र आए और उनसे मैंने एक सवाल किया और वो खान साहब से रिलेटेड था कि खान साहब की पॉलिसी को कि अमेरिका को अड्डे हमने नहीं देने और स्ट्रेट अवे रिफ्यूज़ल को आप किस तरह देख रहे हैं, आप क्या उसकी तारीफ करते हैं, उसका क्या जवाब दिया आपको इस वीडियो में हम दिखाएंगे। साथ ही आज इस वीडियो में डिस्कस भी करते हैं कि लाहौर में जो धमाका हुआ, सीटीटी ने दहशतगर्दों का नेटवर्क किस तरह से पकड़ा। एक बड़ी अहम चाल चली लाहौर में इंटेलिजेंस इदारों ने और कौन वो लोग थे जिन्होंने धमाका किया, किस किस के नाम सामने आ रहे हैं। 10 लोगों का एक ग्रुप है जिसमें खवातीन भी शामिल हैं, आपको इस वीडियो में हम बताएंगे। वीडियो का आगाज में खान साहब की उस स्टेटमेंट से करूंगा जो मैंने भुट्टो ज़रदारी साहब से पूछा, उसकी वजह और उसकी वजह मैं एंड में डिस्क्लोज करूंगा कि क्यों मैंने ये पूछा। साहब आप क्या समझते हैं अफगान पॉलिसी के हवाले से, क्या जो स्टांस है हुकूमत का उसको किस तरह से देखते हैं? खान साहब ने कहा है जो अमेरिका को अड्डे नहीं देने। देखो, खान साहब के जो भी स्टेटमेंट है हम उनको इतना सीरियसनेस के साथ इसलिए नहीं लेते कि हर स्टेटमेंट और हर पोजीशन जो खान साहब ने लिया है जब से वो सियासत में आया है आज तक, उसने तो और हर पोजीशन से हर मौक़िफ़ पे यू टर्न भी लिया है। तो इस स्टेटमेंट का कोई हैसियत नहीं है, हम बिलीव ही नहीं करते हैं। लेकिन हम समझते हैं जो कल का मीटिंग है उसमें हमारे पास एक मौका होगा। पीपल्स पार्टी क्या समझती है, देने चाहिए या नहीं अमेरिका को? हम कल का मीटिंग में हमें बताया जाएगा कि असल हकीकत क्या है। जी, बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने स्ट्रेट अवे कह दिया कि खान साहब तो इस पॉलिसी बयान से यू टर्न ले जाएंगे, उनका कुछ नहीं कह सकते हम। लेकिन मैं समझता हूँ बहुत ही गैर जिम्मेदाराना बयान है बिलावल भुट्टो ज़रदारी का, बिकॉज जब नेशनल सिक्योरिटी के मामलात होते हैं तो आपको ओपोजिशन और हुकूमत को मिलकर चलना होता है और नेशनल सिक्योरिटी पर सियासत नहीं करनी होती। ये कोई लोकल इशू नहीं है, ये मुल्क की सालमियत का इशू है। ये एक ऐसा इशू है जो कि एक हम पर जंग मुसल्लत की गई और उसमें हमने अपने भी लोग खोए और दूसरों ने आकर हमारा नुकसान भी किया। तो इस इशू पर अगर खान साहब ने एक बड़ा प्रिंसिपल स्टांस लिया कि एक नई यूज होगी पाकिस्तान की सरजमीन, उससे नई हमले होंगे अफगानिस्तान पर और ना ही हम सीआईए को देंगे। कौन सी ऐसी सियासी क़यादत है जिसने इस सुपर ताकत के खिलाफ बोला है? और खान साहब ने जब बोला और हमने ओपोजिशन से जानने की कोशिश की, खसूसन बिलावल भुट्टो ज़रदारी एक पार्टी के चेयरमैन है और उनके बड़े बाज़-औक़ात बड़े आप कह सकते हैं अक्लमंदाना और मुदब्बिराना बयानात आ रहे हैं। तो मैंने सोचा शायद बिलावल भुट्टो ज़रदारी खान साहब के इस अमल की तारीफ करेंगे, इसे वेलकम करेंगे, क्योंकि बहुत सारी ओपोजिशन की जमातों ने भी इसे वेलकम किया और कहा कि बहुत अच्छी बात है कि अगर खान साहब ने ये बोल्ड बयान दिया है। लेकिन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने कहा कि नहीं, हम ये इशू डिस्कस करेंगे सिक्योरिटी के इन कैमरा इजलास में। आपको खबर ये दें कि इन कैमरा इजलास जो है वो नेशनल सिक्योरिटी के मामले पर, जिसमें अफ़गान उमूर, तालिबान और ये तमाम चीज़ें डिस्कस होने जा रही हैं और पाकिस्तान की इंटरनल सिक्योरिटी के हवाले से भी बातें डिस्कस होंगी। और बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने इसका ही मुतालबा किया था, तो असद कैसर साहब ने कहा था राइट आफ्टर द बजट। तो 1 जुलाई को ये मामला होने जा रहा है और इस कमेटी की इन कैमरा ब्रीफिंग होगी, सहाफ़ी नहीं उसमें या कैमरा नहीं अलाउ होगा। अलबत्ता इस मीटिंग में DGISI और आर्मी चीफ ज़रूर आ रहे हैं और आर्मी चीफ जो हैं वो आगाह करेंगे। DGISI खत्ते की सिक्योरिटी की क्या सूरत हाल है वो उससे आगाह करेंगे और आपको बताएंगे कि ये तमाम जो मुल्क में क्या एक नई दहशतगर्दी की लहर शुरू होने जा रही है। क्योंकि मैं गुज़िश्ता अपनी वीडियोस में कह चुका हूँ कि मुमकिन है कि अफ़गान पीस प्रोसेस जो चल रहा है उसके बाद खित्ते में और ख़ुसूसन पाकिस्तान में एक दहशतगर्दी की लहर शुरू हो। तो नाजरीन, मामला ये है कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब से करने का भी ये सवाल मकसद था और वो मकसद क्या है इस वीडियो में मैं आपको बताता हूँ। वो मकसद ये है नाजरीन के जब से खान साहब ने ये बयान दिया है हम वुल्नरेबल हो गए हैं। जब से खान साहब ने स्ट्रेट अवे रिफ्यूज़ किया है तो हमें ख़तरा था कि हमारे मुल्क में कोई ऐसी दहशतगर्दी तो नहीं शुरू होगी, हमें तो नहीं जवाब दिया जाएगा कि ठीक है आपने ये बयान दे दिया, ज़रा अब इसका मज़ा चखें। तो आज एक बड़ा इंपॉर्टेंट वाक़या जो कि मैंने इस स्टोरी का हिस्सा भी बनाया, उससे बहुत सारी चीज़ें हमारे सामने खुलकर सामने आ गई हैं और वो वाक़या है कि लाहौर में दहशतगर्दों का एक नेटवर्क पकड़ा जा चुका है
اور وہ نیٹ ورک کیا کرتا تھا، اور انہوں نے جوہر ٹاؤن میں دھماکہ کیا. سی ٹی ڈی نے یہ کارروائی کی ہے. عید گل نامی ایک بندہ ہے جو کہ اس تمام معاملے میں پکڑا گیا. اس سے پہلے پیٹر گل کو ہم نے پکڑا تھا جو کہ بیرون ملک جانا چاہ رہا تھا. اور لاہور بم دھماکہ جو ہوا ہے وہ را اور این ڈی ایس جو کہ افغان انٹیلیجنس ایجنسیز ہے اور بھارت کی انٹیلیجنس ایجنسی ہے، اس کی مل کر کارروائی ہے. آج اس کے حوالے سے حکومت نے بھی انکشاف کیا، لیکن آپ تک تھوڑی سی معلومات میں زیادہ پہنچا دوں کہ یہ ہوا کس طرح سے ہے. ناظرین، آپ کو معلوم ہے کہ یہ جو سی ٹی ڈی ہے اس کو وہ بندہ درکار تھا جس نے گاڑی وہاں پہ جا کے پارک کی، اور اس پارک کرنے کے بعد گاڑی کو وہ چھوڑ کر چلا گیا. ان کو پکڑا اس طرح سے ہے کہ پہلے سی ٹی ڈی نے کارروائی کرتے ہوئے یہ گاڑی جہاں سے مرمت ہوئی ہے اس گاڑی کا ریکارڈ ٹریس کیا. اس گاڑی میں ناظرین موڈیفیکیشن ہوئی تھی، اور خصوصاً جو ہے انٹیلیجنس ایجنسیز یہ کہتی ہیں بارود ڈالنے کے لیے جگہ اور اسپیس بنائی گئی تھی، اور اس اسپیس بنانے کے بعد یہ تمام تر کارروائی ہوئی. تو اس شخص کو حراست میں لیا گیا جس نے یہ تمام کارروائی کی تھی. اس گاڑی میں دھماکہ خیز مواد رکھنے کی جگہ بنائی تھی، اور اس گاڑی کو ناظرین ایک چیک پوسٹ پہ روکا گیا. اس چیک پوسٹ پہ پوچھا گیا کہ اس گاڑی کی ڈگی کھولی جائے، لیکن اس گاڑی کی ڈگی کو نہیں کھولا گیا کیونکہ اس نے کہا کہ اس کی لاک ہے، اس کی چابی نہیں مل رہی. لہٰذا کافی دیر پوچھ گچھ کے بعد اس کو جانے دیا گیا، اور جب جانے دیا گیا تو وہ ایک سیکیورٹی پکٹ پہ جا کے جہاں پہ حافظ سعید صاحب کا تھا تو ایک بارود سے بڑی گاڑی جو ہے وہ پھٹ گئی. اب اس میں دو تین چیزیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ گاڑی کس کی تھی، کس کے نام پر تھی، کس طرح سے آئی، اور اس کو پارک کس نے کیا. اگر اس کا پتہ لگ جاتا تو ہم دہشت گردوں کے نیٹ ورک تک پہنچ جاتے. حکومت نے، انٹیلیجنس اداروں نے پھرتی سے کارروائی کرتے ہوئے، یہ ٹوٹل معاملہ 16 گھنٹوں میں ہوا ہے، اور دیٹ از ٹوٹلی آپ کہہ سکتے ہیں کہ کمینڈیبل جس طرح سے یہ تمام سیکیورٹی ایجنسیز نے کارروائی کی ہے. اس سے پہلے میں یہ بھی بتا چکا ہوں کہ ہماری انٹیلیجنس کوارڈینیشن کمیٹی کا ایک اجلاس ہوا تھا ISI ہیڈ کوارٹر میں، جس میں کہا تھا کہ ہم انٹیلیجنس شیئرنگ کریں گے، چاہے وہ ملٹری انٹیلیجنس کے پاس ہے، ISI کے پاس ہے، CTD کے پاس ہے، یا پھر وہ FIA کے پاس کوئی معلومات ہے، اور ایک کمبائن گروپ بن جائے گا جس میں معلومات جو ہیں خفیہ طریقے سے ایک دوسرے تک پہنچائی جا سکیں گی کوڈنگ کے ساتھ. تو یہ تمام معاملات تھے جس کے باعث یہ ممکن ہوا ہے. اور پھر اس بندے کو جب حراست میں لیا گیا اس نے پھر مزید انکشاف کیا. پولیس نے ایک GIT تشکیل دے دی ہے اور ان سے تفتیش جاری ہے. صرف اس نیٹ ورک کی اگر بات کریں تو لاہور تک نہیں تھا، اس میں جھنگ، راولپنڈی، لاہور اور اس کے ساتھ کراچی بھی شامل ہے، جہاں پر کمبائنڈ انٹیلیجنس آپریشن کے ذریعے یہ جو ہے تمام لوگوں کو گرفتار کیا گیا ہے. اور شبہ یہی ظاہر کیا جا رہا ہے کہ یہ جو تمام لوگ ہیں انہوں نے کسی کے کہنے پہ، یعنی را کے کہنے پہ یا NDS کے کہنے پہ یہ تمام معاملہ کیا ہے. ناظرین، ہماری سیکیورٹی ایجنسیز کا نیٹ ورک اتنا اسٹرانگ ہو چکا ہے ابھی کہ ڈائریکٹلی وہاں پہ ہمارے را یہاں پہ کوئی آ کے آپریٹ نہیں کر رہا ہوگا کلبھوشن کی طرح. ہاں، البتہ یہ ضرور ہے کہ کوئی تمام چیزیں یہ کروائی جا سکتی ہیں پاکستانیوں سے. آپ کو پتہ ہے غربت اور مہنگائی ہمارے ملک میں زیادہ ہے، یا افغانیوں سے، اور ان کے لیے ڈالرز دیے جاتے ہیں، ان کو خریدے جاتے ہیں. پولیس اور انٹیلیجنس ایجنسیز یہ خدشہ ظاہر کر رہی ہیں یہ ڈیل مڈل ایسٹ میں ہوئی ہے، اور مڈل ایسٹ میں لوگوں کو اسائن کیا گیا کہ اس طرح سے لاہور میں یا پھر پرٹیکولرلی پاکستان کی کسی جگہ آپ نے یہ تمام کرنا ہے. اور میں نے آپ کو جو سٹیٹمنٹ بلاول بھٹو زرداری سے جو بات کی، اس کو کہنے کا مقصد، اس کو کرنے کا مقصد اور اسے بتانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ کو بتا دیا جائے کہ پاکستان میں دہشت گردی کی نئی لہر آ سکتی ہے. اور یہ جو عمران خان صاحب کی سٹیٹمنٹ ہیں اور جو حالات بننے جا رہے ہیں، خصوصاً افغانستان میں طالبان جس طرح سے انٹری کر رہے ہیں، یہ اس کا نتیجہ ہو سکتا ہے. تو ہماری سیکیورٹی ایجنسیز کو، ہمارے سیکیورٹی ایپریٹس کو اسی طرح ویجیلنٹ رہنے کی ضرورت ہے. آج کے لیے اتنی انفارمیشن کافی ہے. آپ سے انفارمیشن شیئرنگ کا سلسلہ جاری رکھیں گے. میرے چینل کو سبسکرائب کریں، سبسکرائب کے ساتھ ساتھ آپ بیل آئیکن بھی ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو جو بھی نئی ویڈیو اس کا نوٹیفیکیشن مل سکے. قمر زیدی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.